अस्सलाम वालेकुम। LSN न्यूज़ के साथ मैं हूँ तैयबा फराज। दूसरी शादी करने पर घर वाले जान के दुश्मन बन गए। वालिद और भाइयों ने मुख्तलिफ थानों में 9 FIR कराई। शादी से पहले 4 कनाल अराज़ी मेरे नाम थी, अब पैसे के जोर पर वापस लेना चाहते हैं। मुझ पर और मेरे बेटे पर नाजायज पर्चे करवा रहे हैं। मेरे 8 बच्चे हैं। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज से। जी शहबाज, आगाह कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सवाल तो बनता है प्रोग्राम के साथ। आज नए एक प्रोग्राम के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आपने सुना होगा खून सफ़ेद हो गया। खून सफ़ेद होने के बाद आपने देखा होगा कि कितने जुल्म होते हैं, कितने मामलात ख़राब होते हैं। हर बंदे की मजबूरियाँ होती हैं। हर बंदा आज के दौर में, महंगाई के दौर में तंग है। कोई बिजली के बिलों की वजह से तंग है, कोई महंगाई की वजह से तंग है, कोई आटे की वजह से तंग है, कोई घी की वजह से तंग है। इसी हवाले से एक नौजवान बुज़ुर्ग हमारे साथ मौजूद हैं जो अपने ही घर वालों से तंग होकर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए हमारे पास आए हुए थे। उनका आज हमने इंटरव्यू लिया, उनसे बात की और उनसे आपको भी बात कराते हैं कि उनके मामलात क्या हैं जिनकी वजह से वो इतना तंग होकर ख़ुदकुशी करने पर भी मजबूर हो चुके हैं। लिहाजा हम उनसे बात करते हैं कि क्या मामलात हैं, किस वजह से वो इतने परेशान हैं कि वो ख़ुदकुशी करने जैसी एक हराम मौत को भी गले लगाने के लिए तैयार हो चुके हैं। उनसे बात करके क्या मामलात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी, हमें बताएं आपके क्या मामलात हैं, क्यों आप इतना डिसहार्ट हैं, क्या वजह है, किसके साथ आपकी क्रैशेस हैं? मेरा नाम मोहम्मद इकबाल है। वालिद मोहम्मद यासीन, कोटला दस्ती, ज़िला लोधरा का मैं रिहायशी हूँ। और 2003 में मेरी बिरादरी में मेरी शादी हुई थी तौसा शरीफ, लेकिन मेरी उनसे ना बन पाई तो वो डिवोर्स हो गई। इसके बाद मैंने अपनी पसंद से उसी गांव कोटला दस्ती में एक लड़की नुसरत और अब्दुल अज़ीज़ कौम भाट से शादी की, जो मेरे घर वालों को बहुत नागुज़ीर गुजरी। तो उसी दिन से तंग करना शुरू कर दिया, तरह तरह की ज़्यादतियाँ, तरह तरह से हमको तंग किया। हालांकि मेरे अब्बू के राना हाजी यासीन के 27 एकड़ रकबा था, हमारी वजह से वो सारा फ़रोख्त कर दिया कि इनको ना कुछ हिस्सा मिले, ताकि 1 बीघा सिर्फ हमको दिया गया, उसको भी अब उतरवाने की कोशिश की जा रही है। तो मैं अर्ज़ ये करता हूँ DCO साहब लोधरा से कि मेरे 8 बच्चे हैं, मैं उन बच्चों को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होना चाहता हूँ। देख लें कि 27 एकड़ रकबा सब ख़त्म हो गया, 1 बीघा हमें दिया गया और 8 बच्चे हैं, इनको मैं कल को कहाँ लेकर जाऊँगा। तो मेहरबानी होगी आपकी, हमारा साथ दें। और इसके साथ ये देखें कि इतना कुछ किया कि 9 पर्चे ये मेरे सामने हैं FIR जो मुझ पे कराई गई। मेरा बच्चा है एक 15 साल का मोहम्मद अफजाल, उस पर कराई गई। हालांकि वो BE फार्मेसी का स्टूडेंट था, उसकी ज़िंदगी तबाह हो गई। उसको इश्तिहारी कराया, गिरफ़्तार कराया, मुझे गिरफ़्तार कराया, झूठे पर्चे कराए, मरवाया बीच में बैठ के। यानी गर्ज ये कि भी इसको छोड़ दे। अब इसको किस तरीके से छोड़ूं? 8 बच्चे, ना इनका आगा ना पीछा, समझिए। वो ये बच्चे मेरे हैं, तुम अपने बच्चों को किस तरह मैं दूर कर सकता हूँ? तो अर्ज़ यही है कि अब मेरे ख़िलाफ़ शाहीवाल में पर्चा कराया गया, इसके बाद अब इसमें फैसलाबाद में पर्चा कराया गया, फैसलाबाद डिकेटी का, और शाहीवाल में भी भैंस और एक कट्टी भी ले गए, अफजाल और इकबाल। इसी तरीके से मेरे बेटे का भी और मेरा भी उधर डिकेटी में नाम डाला गया है। तो मेहरबानी होगी, मैं अर्ज़ करता हूँ अपनी चीफ मिनिस्टर से, मरीम नवाज़ साहबा से, और IG पंजाब से, RPO साहब से, DPO लोधरा से, SHO सदर लोधरा से, लीगल DSP सदर लोधरा से, कि हमारी सुनी जाए। अब मज़ीद हम पे पर्चे ना हों और जो ये झूठे पर्चे शाहीवाल और फैसलाबाद में कराए जा रहे हैं उनको वहीं रोका जाए। ये मेरी FIR हैं, ये देखें। अब ये जो खालदा इशफाक है, ये मेरे भाई की बीवी है और ये एक मुकम्मल ग्रुप है सब की। अब ये देखें, मेरा घर था, मेरा जो हिस्सा बनता था तकरीबन 2 करोड़ का था, मेरे अब्बू के साथ मिलके ये इशफाक जो मेरा भाई है और ये खालदा इशफाक है जो उसकी घरवाली है, ये इसके नाम कराया गया और मेरे अब्बू को हाथ में करके। अब यही पर्चे करा रहे हैं
جگہ جگہ ظلم کرا رہے ہیں. میرے گھر پہ 12/9/2023 کو رات کو اٹیک کروایا تھا. میری بیوی کے کان دیکھ سکتے ہیں. اب آپ کو دکھایا جائے گا کہ کان چیر کر بالیاں نکالی گئی. ڈکیٹی کی جس میں خالدہ کا بھائی خالد اور ایک دوسرا ایک نومی اور 4 اور بڑے بڑے بالوں والے جو تھے. علاقے نے بھی دیکھا. پھر فائرنگ کرنے رات کو آ جاتے ہیں. 4 بکریاں تھیں وہ لے کے گئے ہیں. جانور میرے لے کے گئے ہیں. یعنی اتنا تنگ کیا ہے اور کر رہے ہیں. اور 10ویں مہینے کی 7ویں کی 10 تاریخ 2024 یعنی 10 جولائی کو رات کو میرے بیٹا مجھے مارنے آئے تھے، لیکن میرا بیٹا ہاتھ آگے ہم کے اور اس کا بازو توڑا. میں نے اسی وقت 15 پہ کال کی، لیکن مدد کے لیے ہمارے کوئی نہیں آیا. تو عرض یہ ہے کہ اب دل کرتا ہے کہ خودکشی کر لیں یا مجرم بن جائیں. ان میں سے ایک کام ہوگا. تو عرض کرتے ہیں میں 8 بچوں کو لے کر کہاں جاؤں؟ سمجھے گی. میں تو بہت پریشان ہوں. آخری حد یہی ہے یا تو ہم سب مر جائیں، یعنی جینے کا اب کوئی جواز بنتا ہی نہیں. تو مہربانی ہوگی اعلیٰ حکام سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہماری مدد کی جائے، ہمیں مزید ذلیل ہونے سے بچایا جائے. ہمارا یہ 1 بیگھہ ہے، اس کو بچایا جائے تاکہ کل کو یہ میرے 8 بچے سر چھپا کر بیٹھ جائیں. مہربانی ہوگی، مہربانی ہوگی، مہربانی ہوگی. ہمیں تحفظ دیا جائے، ہمیں انصاف. آپ مجھے ایک بات صاحب یہ بتائیں، جب آپ نے پہلے شادی کی تھی وہ کہاں پر کی تھی، اس کے بارے میں بتائیں. ہاں، پہلے شادی ہوئی تھی وہ میری توسا شریف میں ہوئی تھی. یہ برادری بیچ تھی، یعنی کہ قریبی تو کوئی نہیں تھے، لیکن توسا شریف ہوئی تھی. لیکن وہ بہت اپنے آپ کو بڑے اور وہ سمجھتے میری ان سے بن نہیں پائی. تو 1 سال کے بعد یہ سمجھے ڈیورس ہو گیا تھا. پھر سال کے بعد میں نے اپنی کورٹ میرج کی، پسند کی شادی کی کہ میں اپنی زندگی اپنے طریقے سے جینا چاہتا تھا. لیکن ان لوگوں نے آج تک اس بات کا انتقام مجھ سے لیا ہوا ہے. آپ ہمیں بتا رہے تھے کہ 9 پرچے ہوئے ہیں. وہ 9 پرچے کس نے کرائے تھے اور کس رنجش پہ کیا وجہ تھی، اس کے بارے میں ذرا ڈیٹیل سے بتائیں. ہاں جی، وہ پرچے اصل بنیاد تو یہی ہے کہ وہ جو 2 کروڑ کی میری جائیداد تھی وہ اسی خالدہ اور اشفاق انہی کے نام کرائی گئی، اور وہ اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ بیچ بھی گئے کہ کل کو یہ دوبارہ لے نہ سکے. تو میں نے تھوڑا سا برادری بیس پہ بھی زور لگایا، تھوڑا سا لوگوں کو کہا کرا، تو ان کو برا لگا کہ ہماری توہین ہو گئی ہے. تو اس وجہ سے پھر وہ پرچے میرے خلاف کرانا شروع کر دیے، میرے بیٹے کے خلاف کرانا شروع کر دیے. اور ایک تو 8 کیمرے ان کے اندر ان کی کوٹھی پہ لگے ہوئے ہیں. تو اس کے باوجود بھی جھوٹ کی یہ دیکھیں انتہا دیکھیں کہ ہمارے گھر آیا، اور میرا بھی اور میرے بیٹے کا نام بھی، کہ یہ بھی تیل ڈال رہے تھے، پٹرول ڈال رہے تھے، تیزاب ڈال رہے تھے، پسٹل ان کے ہاتھ میں تھا. یعنی کہ وہ ان کے کیمرے سے سب کچھ جواز نکل سکتا تھا، لیکن پھر بھی انصاف کہاں. جس کے پاس پیسہ ہے وہ سب کچھ ہے. ہم غریب لوگ ہیں بالکل. تو ہم یہ دیکھیں کہ اب 8 بچے ان کی کریں یا میں تھانے تحصیلوں کی کروں. اب بھی جیل کاٹ کے آیا، پہلے بھی بار بار جیل کاٹے. اب پچھلی دفعہ پکڑوایا. اندر بیٹھ کے ایسا بھی باپ ہوتا ہے. 1000 سال پیچھے ماضی میں چلے جائیں، 1000 سال مستقبل میں بھی ایسا باپ نہیں آئے گا، نہیں آئے گا. خود اندر بیٹھ کے مجھے 100 ڈنڈے مروائے. اور مارنے والا تھانہ دار کون سا تھا؟ ظفر صاحب. ٹھیک ہے جی. میں حوالات کے اندر ہی ہوں. اور چوری کا پرچہ پھر مجھے 1 رات چوری کا کرتا ہے، دوسرے دن جا کر ریمانڈ لیا جاتا ہے جج سے. پھر یہ رات کو مارتے ہیں، تیسرے دن میرے پھر یہ سلو بھی کر کے دیتے ہیں. یہ سلو ہو گیا. یعنی اس طریقے سے ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے. گھر پہ رات کو بندے بھیج دیتے ہیں، فائرنگ ہو جاتی ہے. یعنی ادھر سے اب یہ نکل جائیں، یہ بیگھا بھی ہمیں چھوڑ کر چلا جائے. جی ناظرین، یہ تھے محمد اقبال جو کوٹالے دستی سے آئے ہوئے تھے. اپنے حال اور داستان سنا رہے تھے کہ ان کے سکے باپ نے ان کے اوپر 9 پرچے درج کرائے ہیں اور تھانے کے اندر بیٹھ کے ڈنڈے پہ مروائے ہیں.